बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे नौजवान अक्सरियत में, अक़लियत में नहीं, अक्सरियत में आजकल क़ुव्वत बा के मरीज़ हैं। और यकीन कीजिए ये मर्ज़ को कुदरत की तरफ से नहीं है। कुदरत की तरफ से कभी जुल्म नहीं होता। कुदरत तो इतनी मेहरबान है कि जिसका तसव्वुर सारी कायनात मिल के भी नहीं कर सकती। उसकी छोटी सी मिसाल जो अल्लाह पाक ने फरमाई है कि अल्लाह 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करते हैं। तो एक माँ का प्यार भी बंदा बर्दाश्त नहीं कर सकता। माँ कभी अपने बच्चे को, अपनी बच्ची को दुख में नहीं देखना चाहती। उसके लिए वो जो कुछ कर सकती है करती है। तो अल्लाह की तरफ से अगर हम कहें कि ये अल्लाह की तरफ से है तो ये हम खुदा ना खास्ता ये हम ब्लेम कर रहे हैं। इससे हमें तौबा करनी चाहिए, इस्तग़फ़ार करनी चाहिए। और ऐसे मामलात जिनसे ये बीमारी हो रही है, मेरा मकसद है क़ुव्वत बा, ये बीमारी क्यों हो रही है, उसके फैक्टर तलाश करने चाहिए, उनको ख़त्म करना चाहिए ताकि ज़िंदगी आसान हो। यकीन कीजिए क़ुव्वत बा के मरीज़ ऐसे मेरे पास आते हैं कि उनको यकीन दिलाना मुश्किल हो जाता है। वो इतने मायूस होते हैं, बल्कि ऐसे कहना चाहिए कि वो दिन में पता नहीं कितनी दफ़ा मरते हैं। मरने से मुराद मौत तो एक दफ़ा ही आनी है। मरने से मुराद वो इतनी मायूसी में चले जाते हैं कि उनको घर अपना जो है वो उठाना लगता है कि घर में जब वो जा रहे होते हैं या जाने का वक़्त होता है तो उन पे वो वक्त बड़ा बोझल होता है कि हम एक रात भी कैसे गुजारेंगे। घर का सुकून बर्बाद हो जाता है, घर की खुशियाँ बर्बाद हो जाती हैं। खुदारा इस पे काम करें, बाकायदा इस मिशन को लेके आगे चलें कि हमने आइंदा नस्ल को भी बचाना है और इस नस्ल को भी इस बीमारी से बचाना है। उसके लिए अपने छोटों को समझाएं, अदब में रहते हुए बच्चों को समझाएं कि ये क्या चीज़ है और इसकी हमने कदर कैसे करनी। यकीन कीजिए ये मादा मनी जो है ये एक ऐसी चीज़ नहीं है कि सिर्फ बीवी से मिलने का एक नाम है। ऐसा नहीं है। ये इसका किरदार आपके जिस्म में ऐसे है जिसकी मैं मिसाल दिया करता हूँ। जैसे कोई एक दीवार हम बनाते हैं, उसमें जैसे गारे का या सीमेंट का किरदार है कि वो ईंटों को जोड़ के रखती है, वो दीवार बनाने में मदद करती है। ऐसे ही हमारे जिस्म को मजबूत रखना, इसको कायम रखना, इसको बुढ़ापे से बचाना, कबल अज़ वक्त बुढ़ापे से बचाना, ये किरदार अदा करती है। यकीन कीजिए जिसने इस मादा की कदर की और इसको नाजायज़ तरीके से ज़ाया नहीं किया, उसकी जवानी भी खूबसूरत होगी, उसका बुढ़ापा भी, पंजाबी में बताता हूँ, लिश्के मारेगा। बुढ़ापे में भी ऐसा लगेगा जैसे नौजवानों का रंग होता है। और यकीन कीजिए आइंदा आने वाली नस्ल वो भी इंशाअल्लाह खूबसूरत भी होगी और बीमारियों से पाक भी होगी। ये आपकी एक क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी है। ये आपके जिस्म की हिफाजत करती है। आप भी इसकी हिफाजत कीजिए। आप अगर अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, घर में खुशहाली चाहते हैं, घर की रौनकें बरकरार रहें, घर की खुशियाँ क़ायम व दायम रहें, तो इसकी हिफाजत कीजिए। ये आज से मैं आपके ज़िम्मे सौंप रहा हूँ कि इसको अपने बच्चों को भी समझाएं ताकि सेहतमंद माशरा पैदा हो। सेहतमंद इंसान पैदा होंगे तो माशरा भी सेहतमंद होगा। उनको अच्छी एक्टिविटीज़ में लगाइए। कोशिश कीजिए मोबाइल से उनको बचाएं। और ऐसी सोसाइटी, अपने बच्चों की सोसाइटी भी ज़रूर चेक करें कि वो कहाँ बैठते हैं, अपना फालतू टाइम कहाँ पे स्पेंड करते हैं। उससे यकीन कीजिए
آپ کی زندگی بھی خوشحال ہوگی اور وہ بچہ بھی بڑی خوبصورت زندگی گزارے گا۔ تو کوشش کیجئے اس مشن کو بڑھائیں، اس پہ کام کریں۔ یہ بھی ایک انشاءاللہ نیکی کی حالت ہے۔ جب آپ کسی انسان کو اس لیے اس کی صحت میں، اس کی عمر میں، اس کی زندگی کو اچھا بنانے میں آپ تھوڑی سی کوشش کریں گے تو یقیناً انشاءاللہ یہ آپ کا وقت رائے گا نہیں ہوگا، اللہ کے ہاں انشاءاللہ یہ قبول ہوگا، کیونکہ آپ ایک انسان کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو اللہ پاک کو اپنی مخلوقات بلکہ ہر مخلوق ہی اللہ کو اپنی بہت پیاری ہے، اور خاص طور پہ انسان جس کو اللہ پاک نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، اس سے تو اللہ بے انداز پیار کرتا ہے۔ اس کے لیے دیکھیں سب کچھ بنایا ہے، اس کو اپنے لیے بنایا ہے۔ کوشش کریں اللہ کی طرف مڑ جائیں۔ جب ہم کوشش کریں گے، ہر وقت وضو میں رہیں گے، ہر وقت اپنی زبان پہ کوئی نہ کوئی ذکر جاری رکھیں گے، تو انشاءاللہ ہم برائیوں سے بھی بچیں گے اور اپنی صحت کی بھی حفاظت ہو جائے گی، ہمارے ہر معاملے میں انشاءاللہ برکت ہو جائے گی۔ تو میں نے دیکھا جو بچے اس بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں وہ خفیہ اپنے علاج کرواتے ہیں، کبھی میڈیکل سٹوروں پہ ملتے ہیں، کبھی پنسار کی دکانوں پہ ملتے ہیں، کبھی حکیموں کے پاس جاتے ہیں اور خفیہ کوشش کرتے ہیں علاج ہو جائے۔ ایسا ہرگز نہ کیجیے، اپنا علاج کسی اچھے طبیب سے کروائیں جو آپ کی مرض کو سمجھ سکے، آپ کے پرابلم کو سمجھ کر اس کے مطابق آپ کا علاج کرے۔ یہ میں آج ایک گولیوں کا نسخہ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، یہ آپ کی وقتی ضروریات بھی پوری کرے گی، اور یہ گولیاں مستقل کھانے سے انشاءاللہ آپ مستقل طور پہ فٹ ہو جائیں گے اور ایسی خوبصورت زندگی گزاریں گے۔ انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں دیتے نظر آئیں گے۔ یہ نسخہ نوٹ فرما لیں: جوز بوا، مال کنگنی، زعفران، افیون، کرمفل، بذرہ البنج، اسپند، کم مدبر۔ یہ کم جو ہے توے پہ بھون لیں، ہر واحد 20 گرام۔ ان سب کو باریک پیس کر چھلکا اسبگول کا لعاب بنا کے اس کے ساتھ اس کی گولیاں بنائیں۔ گولیاں بقدر نخود بنائیں، یعنی چنے بڑے چنے کے دانے کے برابر بنائیں۔ یہ ایک گولی صبح اور ایک شام کھانے کے بعد دودھ کے ساتھ کھائیں۔ کوشش کریں دوائیاں جو ہے ایسی پنسار سٹور سے خریدیں جہاں سے آپ کو تازہ اور اچھی ادویات ملیں، کیونکہ ادویات نہیں اثر کرنا ہے۔ اگر صرف نگ پورے کریں گے، دوائیاں اچھی نہیں ہوں گی، زیادہ بوسیدہ ہوں گی، تو پھر ان کے اثرات بھی اتنے کم آئیں گے۔ پھر آپ کہیں گے کہ حکیم نے نسخہ اچھا نہیں دیا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اجزاء پہ نظر رکھی جائے، کسی حکیم سے چیک کروا لیے جائیں کہ کیا یہ خالص چیزیں ہیں، تو پھر یہ بنائیں اور فائدہ اٹھائیں۔ انشاءاللہ یہ آپ کی ہر ضرورت کو پوری کریں گے۔ آپ انشاءاللہ یہ جو مردانہ طاقت کی کمزوری آپ کو آ گئی ہے، مردانہ کمزوری آپ محسوس کر رہے ہیں، اس کے بہت سارے معاملات ہیں، جیسے صورت انزال والا معاملہ ہوتا ہے، سختی میں کمی ہوتی ہے، ٹائمنگ میں کمی ہوتی ہے، یا جو بھی اس کے ساتھ ریلیٹڈ جو بھی معاملات ہوتے ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ گولیاں ان سب کو کور کریں گی۔ آپ اس کو کھائیں، لیکن ایسا کبھی نہ سوچیں کہ ایک گولی سے 2 گولی سے ہم ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ کم از کم 2-2.5 مہینے 2-3 مہینے تک لگاتار کھائیں تاکہ آپ مستقل طور پر ٹھیک ہو جائے۔ اگر کسی وجہ سے آپ یہ گولیاں نہ بنا سکیں تو ہمارے پاس یہ بنی ہوئی تیار شدہ موجود ہوتی ہے، آپ اگر حکم کریں گے تو بذریعہ TCS وغیرہ ہم آپ کے گھر پہنچا دیں گے۔
اللہ آپ کو خوشیاں عطا فرمائے اور خوشیاں تقسیم کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔